धर्मों ने गम न करना, मैंने आपको एक हाथ में किताब ला दिया, दूसरे हाथ में आले बैत को अता कर दिया। बेशक सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, अजमत अली बैत। यमो दामानी मुबारक रोट हसन हुसैन हुन तिमुर दामानी मुबारक शार यारानी पास सफन हुन यमो दामानी मुबारक तिहुंद रोट तिमुर नालमाति दामानी मुबारक मोहम्मद अरबी सुन दामानी मुबारक। तवे आई उन तशरीफ रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यमि हुजूर अलैहि सलामो आखरिम हज फरमो हजतुल विदास अनुख तशरीफ खज ऊंटनी पेट ऊंटनी हिंदिस कमरस पेट तमिस उस कसवा नाव या बलफाजी दीगर कुशवा खज तमिस पेट सवार अख लश खुद ज्यादा सहाब सबन हुन मजमूस तवजू सरनी आखरिम लम्हा ये मजलिस हिंद तह करो इंतजार सुबह पेठन तु थकव मान मे गो नगार सदन अल्फाजन लेकिन अब सुनिएगा जो पीछे वाले भी है मेरी आवाज़ सुन रहे हैं। हाथ उठा के बोलिए एक बार या रसूल अल्लाह। तो हुजूर अलैहि सलातु वसलम उन तशरीफ कस्ब सिंदिस कमरे मुबारक पे खत बाकी सहाब सब बन कन बाज बन कन तशरीफ थवित बाज ओटने हिंदन कमरन पे तम क्या जिम्मेदारी। तो हुजूर अलैहि सलातु वसलम उन तशरीफ फरमोक फरमोक सहाब सब मेन मुबारक कलाम बूझू यह थब याद यस निश मीन कथ वा कलाम वाजब याद सह वातन बाकियन तिकाज मुमकिन तुंद मोन मुलाकात सपद शायद सपदन जहरी एतबार यन मुलाकात हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अली इरशाद फरमो दबा सहाब सबन मज बस क्रेख बेचैनी गई तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुत खुद ब खिताब करो मगर ये खिताब क्या करो अम ब्रोट वो ब्याह अखवा किया मारूफ हदीस मुतफक्कुन अला कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सरी मुबारक पे मोई मुबारक हलक कर सहाबियस अकिस वनुक मीनस सरी मुबारक कर हलक हलक कर मोई मुबारक रट अम सहाबियन पन्न चादरि मन दोपनस इन क्या कर फरमोनस बगराव सहाब सबन मन मुतादत सहाब सभी सहाब सब आए थे यमो रट कहन मोई मुबारक वे बड़ बड़ कहन अवे हजरत उम सलमा फरमावा इंशाल्लाह बिदिम जवाब मैं कौन सा तवज्जो सरनी मैं कौन सा तवज्जो तुले अथो सरी वन कर या रसूल अल्लाह। तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमो फरमो अक्सिमो बैन नास कर सही मोई मुबारक सरनी मज सरी और खालिद बिन वलीद रट एम थे पत सुयत का तल टॉप तल है शाबाश इथे पडन रट बारी हाउ इमो मज आई खालिद बिन वलीद सिन जरी हजरत उम सलमा हस्ते तवज्जो छ सरनी अख मोई मुबारक किस मदीने पाकस मंज हद तस्वरी अस्तान कितिस हद तस्वरी अस्तान येल कश नफर स्टाफोस कसा बीमार गछे कांबल गछे शीतल नेरानस चिचक नेरानस का लाइलाज बीमार बलेस तबीबन हन सत फिर वो कहते थे कि इसे उनमे सलमा के हाँ ले जाओ वहाँ होता क्या था कि वो हुजूर अलैहिस्सलाम का वही मोई मुबारक पानी में डुबोती थी और उस बीमार को पिला जाता था। खुदा की कसम रिवायत में है
पीने के बाद कोई ऐसा न मरा जिसे शिफात नसीब न हुआ पहले। सुभान अल्लाह। अलगर्ज इल्म हुजूर अलैहिस्सलाम तशरीफ तो हुजूर फरमो फरमो साहब सबो परेशान गसने छन जरूरत गम करने छन जरूरत मे पता तो छु बेचैन अ चीज पे बो इंतकाल पुरमलाल कर यन समखो न पत क्या सब्द अहन या रसूल बेकर फरमो गम करने छन जरूरत के तरक तो फीकुम अमरैन व सकलैन तो बाज मुतद्दद हदीसन बुजाम तरक तो फीकुम अमरैन मे त्र तुम गोभि चीज मे करमो तु दोन गोभन चीजन हवाल ईतिस कालस तुम थप करो वन अखज तुम ईतिस कालस तुम रटव थप करो मजबूती सान अथ मज नो न पत पत पको तु हूं गुमराह ग परेशान गसन जरूरत के वत सारे जरूरत के फिरकन तलाश कर जरूरत के अर्ज करो कम चीज फरमो न गम न करना मैंने आपको एक हाथ में किताब उल्ला दिया दूसरे हाथ में आले बैत को अता कर दिया। बेशक सुभान अल्लाह। नारे तकबीर नारे रिसाले नारे रिसाले अजमत आले बैत एक तरफ दिमो में तो आले बैत बेक तरफ दिमो कुरानी मजीद न त्रजोन कुरानी मजीद नत्रजो दामानी अहले बने बड़ बड़ नत्रजो दामानी अहले बायत मतलब गो नौजबिल्ला अहले बायत अजमत वन सत क्या गि शान सहाबा कम सहाबे किबारन पुन मरतब उस अदना सहाबी सिंदिस गुरिस कर तवहीन तमिस तो खतरे ईमान जाय ग सहाबी तो बड़ी बात है सैदना शरीक अकबर फारूक अजम उस्मानी गनी अली अल मुर्तजा अमीरी माविया की तो बड़ी बातें हैं। मैं कहता हूँ जिसने बिलाल हबशी के नालैन के तस्मे की भी तवहीन की वह भी मुसलमान मोमिन के तवहीन ही नहीं इमो लोगो ठेक रात दो दवा कर साहब सबन अजमत जिम्मेदार आल बैत अजमत जिम्मेदार मैं उन्हें कहना चाहता हूँ कि अजमत आल बैत पे मुतद हदीस तम से कर्म चोरो यारो रिवायत यारन अजमत हदीस आल बैत रिवायत कर करो नौजवान वोद ये बदकस्मती अंदर हजूर उस जमानत दिस मजीदिस कालस कुरान करो थप थप मुराद कि रटोन कुरान नाल मति कुरान पढ़ो तालीमात कुरान अपनाओ पन्नस वजूदस मज त्रो कुरानिश नूरानियत कुरान त्रावो पन्नस वजूद पत करो सत्तर पद सत्तर पद शाम इंसान सूरह यासीन पढ़ शंगान तुलू नौजवान जरी कौन कौन चाहता है शाम में कुरान मुकद्दस पढ़ के सो जाओ और रात में जब आंख लगेगी तो ऐसी आंख लगनी चाहिए कि आंखें खुल जाए कि तू मदीने में हो और नबी तेरे सामने हो। सुभान अल्लाह। अहद कर लो और हाथ उठाओ सब हुजूर अलैहिस्सलाम फरमो दामन अहले बैत वो तुम दामन अहले बैत मुराद सिर्फ इमाम हसन तो हुसैन रिदवान अल्लाह ताला मजमईनन हंदी दामन मुबारक रटिन नहीं तो ये नबर नेरा या तो ये प्रोग्राम आज कर्मुत ये कम एहतमाम कर्मुत सह कानफन से ना मगर कम एहतमाम कर्मुत बोलिए सैयद मंतकी लाइब्रेरी कानिस नावस पे सैयद कासिम मंतकी अल्लाह रहमत सामि मुबारक पे दिया अमल गो यमो रोट सैयद कासिम मंतकी अल्लाह रहमत सुंद दामान मुबारक तमी रोट गौसुल अजम सुंद दामान मुबारक यम गौसुल अजम सुंद दामान मुबारक रोट तमी रोट खाजा मुईनदीन चस्ती सुंद दामान मुबारक
یم دامان مبارک روٹ خواجہ معین الدین چشتی سن تمی روٹ دامان مبارک حضرت امام حسن سن امام حسین سن یمو دامان مبارک روٹ حسن حسین ہن تم روٹ دامان مبارک شار یارانی باصفن ہن یمو دامان مبارک تہند روٹ تم روٹ نالمت دامان مبارک محمد عربی سن دامان مبارک او ہاتھ اٹھاؤ کس کس ویسان یہ دامان مبارک اس پہ مضبوطی سان رٹن کس کس تہ نو نئی نئی خبریت نئی نئی قصیت نئی نئی معاملات ہت کال اخ جماعت پگہ بیاخ جماعت کم تن چی سوال تہ لیوکھمت اس ون تو حض یل حضور علیہ الصلوۃ والسلام کن فرقس سے تعلق ہی اس تیل کیا چیز آج فرقن من برابر آت کتھ آئی آو پانے جواب تلوا تھوڑ سری یہ مستی غلط فہمی آج غلام رسول حامی چھو تمس یہ غلط فہمی ہمیش خطر بسر مکین اس نبر کارو تلوا تھوڑ سری بنی وقت یا رسول اللہ حضور علیہ السلام چھو صحاب صبر مانستا شریف تھوڑیت فرموک صحاب صبو صحیح بخاری صحیح مسلمک متفقن علی حدیث فرمونک صاحب صبو بنی اسرائیل اماش بنی اسرائیل بنی اسرائیل چھو دے پائی کا چھوانان یا بنی اسرائیل اذکرو نعمت دی اللہ تی چھو نہ دے قرآن پران بنی اسرائیل یا تمز باری یا پیغمبر آئے یا تمز ازک دعویٰ چھو اپوز کون کمیوک اسرائیل لوگ تم چھوانان ایس ایسا چھ بنی نہ نہ تم کر گئے بنی اسرائیل بنی اسرائیل چھو ایس بنی اسرائیل چھو ہر کر نبی سن مانن وول ہر پیغمبر سن عظمت و قیم چھو مسکالس پیٹ حضور علیہ السلام چھو تشریف تھویت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحاب صبح بن منز فرموک صحاب صبح بنی اسرائیل چھو پای حنز فرمونک تیمن گئی دوستت فرق کز بولیے کز فرمونک مینس امت از گسن ترستت یمی سوال آس لیوکھمت تم آس پزی پہ ون حضور ہن تعلق اس کن فرقس سے مگر تمس جواب تھو نبی صبن دت علیہ الصلاۃ والسلام فرمونس دوستت گئی کات ون بڑی بڑی کات مینس امتس کس گسن وائم پیو صاحب صبن خیال عرض کرو کہ یا رسول اللہ ہلس یات امتس ترست گسن اس کیا کرو فرمونک پتا چھوا ترست تھو مز کس گسن جنتس کس جہنمس عرض کرو کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناز اک زانی خدا بے زانی توئی فرمونک مینس امتس مز یم ترست فرق گسن تمن مز گسن دوستت بنیو بڑی دوستت اکی گیسے جنتس سری تلنا تھو دوستت کون گسن آک عرض کروک سکو سز جماعت آسی یا رسول اللہ فرمونک معنی علیہ و شعبی اگر پیغمبر ناظرین علیہ السلام فرمائیو یم تم نماز آسن پران تمہیو گسن آج بن قدی نماز پڑھان گسو جنتس اگر پیغمبر صاحب فرمائے بج بج مشیر بناون لجے تاونس اگر پیغمبر صاحب فرمائے اس ریش تھا اس ریش تھا نہ نبی صبن فرما صحابیو مانا علی و صحابی بولیے یس یس مینس پیئے میانن صحابر اندس نقش کلمس پھٹ پائی بولیے ہاتھ اٹھا کے ایک بار یس مینس تو میانن صحابر اندس نقش کلمن پھٹ پائی میانی معاشوگ امتل کیا چھو مراد وائچ متعدد حدیث کرن یہ میں گوڑی حدیث سون کہ یوش جماعت حضورن ہنین موئی پاکس تھپ تھپ کرن واجین آش یوش جماعت آب زمزم آش اشن مطن واجین یوش جماعت مدینہ پاکس مز گشت آش تیمن وطن حضم تلاشی تو بے قرار گسا دبان اس کاش ہمیں وہ رستہ ملے جس پہ خوشبو مصطفیٰ نصیب ہو جائے بے شک سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت کلہ علامہ غلام رسول
سواش سجمات یا جماعت حضرت قاسم منطقی سنگس آستان سشوات داشت گوی پیٹ سواری پیٹ پتھر بسا ومائی عزم شاعر اللہ تینا من تقوال قلوب پتاشو کو روک کرا دبانا شی چش چش ست بو کرمت حوال نبی سبن سلام آشن سے پیٹ رحمت آشن سے پیٹ مین سلام کرائی بلی کمیل قبول یا جماعت اس مجھے سلے کا یا جماعت اس مجھے عدب آس احترامی حولیہ یس ننموری آش مقدم سبنی حیری خسا پتاش ونن سلطان منا خرم کنند سلطان منا پیغم کنند تمی جمعس اکاشی چھ مانا لئی واسابی وہ پھرکا نہیں وہ سواد عظم ہے مصطفیٰ سے لے کر ہر جنتی قیامت تک اسی جماعت میں آ جائے گا اللہ